अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रेहाम शाह। आप मुझे देख सकते हैं सियासी लोग न्यूज़ पे, और मेरे साथ इस वक़्त मौजूद हैं मज़हर बिरलाह साहब, जो कि पाकिस्तानी सहाफ़त में एक काफ़ी नुमाया नाम है और काफ़ी सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। उसी के साथ मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी ग़ुलाम हुसैन साहब, जो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। पाकिस्तान की जर्नलिज़्म के वो एक काफ़ी सीनियर जो हैं वो जर्नलिस्ट हैं, और उसके अलावा वो एआरवाई न्यूज़ के सीनियर जर्नलिस्ट हैं। उसी के साथ हमारे साथ मौजूद हैं कॉल पे आतिफ़ खान साहब, जो कि पीटीआई के एक सीनियर रहनुमा हैं। आप बताएं ये खवातीन की सीटों को क्या करना है। वो तो पहले जो उन्होंने धांधली करके 100 सीटें मारी हुई हैं उसका क्या किया है। ये सारी एक मिली भगत है, बहुत बड़ी साजिश है पाकिस्तान के लोगों के खिलाफ और इमरान खान के और पीटीआई के खिलाफ। तो आप इसके साथ मेरा भी ऐड कर लें, चाहे गुलाम हुसैन एयर बाई न्यूज़। और मैं ये मेहरबानी करते हैं सियासी लोग वाले, मुझे रोज़ बुलाते हैं तो फिर मैं कहता हूँ कोई दाल साग पेश करा। तो आप ये फरमाएं कि क्या दुनिया इस चोरी, इस डाके, इस बदमाशी को एक्सेप्ट कर लेगी, या आप पीटीआई अमेरिका में आतम खान साहब, सजाद बरकी और आपके सारे साथी, यू आर डूइंग ए फाइन जॉब। आप बताएं, विल दे गेट अवे विद दिस थेफ्ट एंड डिकॉल्टी ऑफ पाकिस्तानी मैंडेट। जी चौधरी साहब, बिल्कुल मैं उसी साइड पे आ रहा था। देखें, ये जो रिजर्व सीट्स हैं और ये सारी चीजें तो सेकेंडरी हो जाती है। टू बिगिन विद हमारा असल इशू क्या है? हमारा इशू ये है कि जो पाकिस्तान की तारीख की वर्स्ट प्री पोल रिगिंग की गई है, जो इलेक्शन वाले दिन रिगिंग की गई है, और पोस्ट पोल रिगिंग तो इतना मजाक किया गया है पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के 24 करोड़ लोगों के साथ, कि वो जो फॉर्म 45 को जिन्होंने आप देख रहे हैं ऑल्टर किया है, वो व्हाइटनर जैसे यूज किए हैं। आप यकीन करें कि मेरा जो 4 साल का बच्चा है वो इससे ज्यादा अच्छी जॉब कर सकता था। तो ये तो रिजर्व सीट चीजें ये तो बहुत बाद में आ जाती हैं पूरी दुनिया को। जो साहब, मैं लास्ट में आपके एक शो में आपको ये बात बोली थी कि इस वक्त तो अगर ये समझते भी हैं कि दे कैन गेट अलोंग विद ये जो चीजें कर रहे हैं फॉर व्हाटसोएवर रीजन, उसका रीजन चाहे यूक्रेन में इनको जरूरत है या किसी चीज में भी जरूरत है, लेकिन ये 2024 बड़ा क्रिटिकल ईयर है। 2024 में दुनिया की बड़ी बड़ी डेमोक्रेसीज में इलेक्शन हो रहे हैं, और यहाँ पर लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि आप अपने मुल्क में डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं और दूसरे मुल्कों में आप इंटरफेयर कर रहे हैं, और दूसरे मुल्कों में पाकिस्तान का तो बार बार क्वेश्चन हो रहा है। आप देखिए, अभी ये कोई 5-6 दिन पहले 31 कांग्रेशनल लीडर्स ने सिग्नेचर करके प्रेसिडेंट बाइडेन को और सेक्रेटरी ब्लिंकन को लेटर भिजवाया, और उसमें ये सवाल बार बार किया गया। और उसके बाद कांग्रेसमैन कसार ने 2 प्रोग्राम्स किए, वॉइस ऑफ अमेरिका में भी किया है, मोहित पीरजादा के साथ जाके भी किया है, और यही बातें की हैं कि भाई आप वेनेजुएला की बात आती है, आप बांग्लादेश की बात आती है, वहां पर आप सैंक्शंस भी लगा रहे हैं, वहां पर आप आईएमएफ को भी उसका लेवरेज भी यूज कर रहे हैं। पाकिस्तान पे आपने आंखें बंद की हुई हैं। पाकिस्तान जैसी वर्स्ट जो ह्यूमन राइट वायलेशन और ये जो इलेक्शन रिगिंग हुई, ये तो आज तक दुनिया ने देखा ही नहीं है। और ये पिछले जब से ये इलेक्शन कमीशन ने फॉर्म 45 अपलोड किया, इसके बाद तो बिल्कुल और ज्यादा ये एक्सपोज हो गया। तो जो जो ये रिजर्व सीटें हैं जी, ये तो बहुत बात की बात है। पहले तो हमें असल जो जंग लड़नी है, हमने हमारी जो हक की सीटें मेन रिजल्ट जो है 45 और 47 का। एग्जैक्टली असल असल हमारी जंग इस वक्त फॉर्म 45 और फॉर्म 47 की है। इंशाल्लाह फॉर्म 45 के थ्रू जब हम अपनी असल सीटें ले लेंगे तो रिजर्व हो गया, तो इंशाल्लाह जी हो ही नहीं सकता कि रिजर्व सीटें हमसे लेके दूसरी पार्टियों को दे दें। लेकिन रिजर्व सीट्स तो आपको, आप जो अपनी सीट्स जीते होते हैं उसके अगेंस्ट आती हैं। मेरा हाल है इसमें पंजाब में और केपी में अगेंस्ट एवरी 4 सीट आपको एक रिजर्व सीट आती है। तो दूसरी पार्टियां वो सीटें जीती ही नहीं हुई हैं। हम लोगों की सीटें हैं वो, उसके अगेंस्ट अगर आप उनको रिजर्व सीट्स देते हैं, और ये सीटें जो हम जीते हैं, अब हम लोगों ने एक पार्टी ज्वाइन भी कर दी हुई है। अच्छा खान साहब आपने बड़ा अच्छा किया कि ये दुनिया की तरफ बात फैलाई कि दुनिया के बड़े मुल्कों में इलेक्शंस हो रहे हैं और जमहूरियत का सवाल है और पाकिस्तान पे खामोश हैं। अब तो अमेरिका में भी आप देखें कि तब्दीली की हवा चली हुई है और प्रेसिडेंट ट्रंप को उनकी जो नाअहली थी वो ख़त्म कर दी गई है। वो पाकिस्तान पे भी इसके कुछ असरात मरतब होंगे। कोई पाकिस्तान में भी कोई अकल की गोलियां बिकना शुरू होगी या नहीं? आप क्या देख रहे हैं? देखें जी, बिल्कुल मैं आपको बताऊं, मैंने प्रेसिडेंट ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन के साथ हाईएस्ट लेवल पे काम किया है।
हाईएस्ट लेवल पे मैं आपको बता रहा हूँ। और जब खान साहब की गवर्नमेंट थी और यहाँ प्रेसिडेंट ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन थी, हम लोग हाईएस्ट लेवल पर एंगेज थे। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको इसकी गारंटी करता हूँ कि इंशाल्लाह, अब तो आप देखें निकी हेली ने भी विड्रॉ कर दिया, तो प्रेसिडेंट ट्रम्प फ्रंट रनर कैंडिडेट है, नॉमिनी है बेसिकली रिपब्लिकन साइड से। तो मैं आपको ये चीज देखें गारंटी करता हूं कि अगर रिपब्लिकन्स की गवर्नमेंट आ गई ना, तो वो तो बिल्कुल चीजें चेंज ही हो जाएंगी। ये तो मैं आपको पूरे पाकिस्तानी, मेरे जो 24 करोड़ अवाम है पाकिस्तानी, में उनको गारंटी करता हूं कि प्रेसिडेंट ट्रम्प के आने के बाद पाकिस्तान के हालात बिल्कुल बदल जाएंगे। ये जो जितनी ज्यादतियां हो रही हैं, इन चीजों इन पे सही सवालात तो उन्नी देर असी रोजे रख लीए। और नहीं, दूसरी बात सुने, और ये जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं जो इलेक्शन रिगिंग में और ह्यूमन राइट पे, इन सब पे सैंक्शंस लगेंगी प्रेसिडेंट ट्रम्प के आते ही। लेकिन अगर प्रेसिडेंट ट्रम्प फॉर व्हाटसोएवर रीजन नहीं भी आते, तो मैं आप, जो कि बड़े कम चांसेस हैं, इवन अब प्रेसिडेंट बाइडेन पे बड़ा प्रेशर है। एक तरफ मुस्लिम अमेरिकन का प्रेशर है, अभी पाकिस्तानियों का प्रेशर बिल्ड हो रहा है। आपको ये चीजें अब अगले कुछ हफ्तों महीनों में यहाँ पर नजर आएंगी। तो हालात यहाँ पर प्रेसिडेंट ट्रम्प के आने से तो बिल्कुल बदल जाएंगे। लेकिन अगर डेमोक्रेट्स भी वापस आते हैं, तो जितना, और मैं पाकिस्तानी अमेरिकन को सल्यूट करता हूं, मैं आपको बताऊं जिस तरह 2 सालों में वो अपने पाकिस्तान के 24 करोड़ लोगों के साथ, अपने लीडर के साथ खड़े हुए हैं, अपनी माओ बहनों के साथ पाकिस्तानी अमेरिकन खड़े हुए हैं, जो हमारी माओ बहनों के साथ वहां ज्यादती हो रही है। तो मैं आपको बता रहा हूं, आप सबको, आपके प्लेटफॉर्म के तवसत से अपने पाकिस्तानियों को, कि पाकिस्तानी अमेरिकन इसका बदला एक एक बंदे से इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे लेंगे जिन्होंने पाकिस्तान में ज्यादतियां की। तो हालात 2024 में डिफरेंट होंगे, आप देखेंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल आतिफ खान साहब, हालात 2024 में डिफरेंट होंगे। सर, सिंस यू आर इन द यूएस, तो आई वुड लाइक टू आस्क के पाकिस्तान के जो जनरल इलेक्शन अभी हुए हैं, इसमें एक मैसिव रिगिंग देखी गई है, तो इस पे ओवरसीज पाकिस्तानीज का आपको क्या रिएक्शन देखने को मिल रहा है? देखें, मैं भी वही बात कर रहा था आपसे कि मैंने जितना पिछले 2 साल में, अभी इलेक्शन से पहले की मैं आपको बात बताता हूँ, जिस तरह पाकिस्तानी अमेरिकन, मेरी तो ज्यादा डीलिंग पाकिस्तानी अमेरिकन के साथ है, लेकिन बाकी भी मुझे पता है हमारे सारे ओवरसीज डायस्पोरा जिस लेवल पे वो एंगेज थे, चाहे वो यूके, चाहे वो बाकी यूरोप है, यूरोपियन यूनियन के साथ, इवन मिडल ईस्ट में। लेकिन पाकिस्तानी अमेरिकन पिछले 2 साल में जिस तरह खान साहब के साथ खड़े हुए हैं, हमारे डॉक्टर्स, 2000 डॉक्टर्स, उन्होंने फ्रेंड्स ऑफ इमरान खान एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, जिस लेवल पे वो एंगेज हुए अपने लेजिस्लेटर्स के साथ, जिस लेवल पे उन्होंने फंड रेजिंग की है, जिस लेवल पे उन्होंने लॉबिंग की है, पीआर की है। और ये अभी जो इलेक्शन इन्होंने करवा दिया है ना, इसके बाद ये समझते हैं कि पाकिस्तान में, और स्पेशली पाकिस्तानी अमेरिकन डायस्पोरा, अब ये जिस तरह कल परसों एक कॉन्फ्रेंस भी, उसके बाद हो गया जी बस इलेक्शन हो गए हुए हैं, रिजल्ट आ गए हुए हैं, अब पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। ये एक 14, 20, 25 बंदों ने बैठ के तो एक वो बयानिया दे दिया हुआ है। मैं आपको बता रहा हूँ, पाकिस्तानी अमेरिकन, सारे ओवरसीज पाकिस्तानी इस चीज को कबूल नहीं कर रहे। ये पढ़े लिखे लोग हैं, इनको दुनिया का एक्सपोजर है, इनको वेस्टर्न डेमोक्रेसीज का एक्सपोजर है, ये इस चीज को नहीं मानेंगे। और ये बड़ा टफ टाइम देने वाले आने वाले दिनों में। आप देखेंगे पाकिस्तानी अमेरिकन ये जो शहबाज शरीफ की और मरियम की एडमिनिस्ट्रेशन को इतना टफ टाइम देने वाले हैं कि ये चल नहीं, वैसे भी नहीं चल सकती। वो 16 महीनों में इन्होंने क्या कर दिया, क्या अब ये कोई आके कुछ डिफरेंट करने वाले हैं? उन 16 महीनों में इन्होंने हालात को इतना खराब कर दिया हुआ है कि अभी ये जो इन्होंने हालात, इन्होंने, मैं आपको बताऊं, इनहेरिट किए, दे आर वर्स देन जो शहबाज शरीफ ने अप्रैल 2022 में किए थे। तो आगे तो इनके लिए नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। और अभी तो सामने पूरी दुनिया ने देख लिया है कि मैंडेट एक दूसरी पार्टी के पीछे खड़ा हुआ है। तो इनके लिए आगे चलाना 3-4 महीने में, आप देखेंगे ये अगर 5 महीने चला गए पंजाब और वफाक, तो बहुत बड़ी बात होगी। इससे ज्यादा इनकी लाइफ ही नहीं। आसिफ खान साहब, पाकिस्तानी ऑल ओवर अमेरिका, इन पाकिस्तान हु नो यू, दे नो इट दैट यू टेल ओनली वट एवर इज इन द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान। और पाकिस्तान के लोगों के साथ और पाकिस्तान के साथ आप खड़े हैं, और हैट्स ऑफ टू यू। आपको लोग सलूट करते हैं कि आपने हर तरह की कुर्बानी दी है, लेकिन इमरान खान के साथ डट के खड़े रहे हैं। जो भी दबाव आया उसको कबूल किया, जो भी परेशानियां आई हैं उसको भी आपने किसी खातर में नहीं लेके आए। आज जिस वक्त हम बात कर रहे हैं, 2 चीज़ें लोग सुनना चाहते हैं। नंबर 1, पहले भी आपसे बात हुई थी कि इमरान खान से बड़ा ना पाकिस्तान में लीडर है, ना बहुत लंबे अरसे से कोई आया है, और जिस तरह डट के उसने हर तरह की परेशानियों का मुकाबला किया है, ये सिर्फ इमरान खान ही कर सकता था, हमें कोई दूसरा बंदा नज़र नहीं आया।
آپ یہ بتائیں، کیونکہ آپ کا پاکستان میں بھی ہائیسٹ لیول پر رابطے ہیں، واسطے ہیں، ہم کسی تفصیل میں نہیں جانا چاہتے، آپ بھی کسی کا نام نہ لیں، ہم نہیں چاہتے۔ آپ کا علی امین گنڈا پور جو وزیر اعلیٰ بنے ہیں، ان سے بھی فرسٹ پرسن ڈیلی بیسس پر، اور ابھی آپ نے ان کے لیے مدد بھی کی ہے، کوئی ان کو اکوپمنٹ دینے کا بھی اعلان کیا ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ اب تک ہماری جو اطلاعات ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی مسلح افواج اور پاکستان کے موسٹ پاپولر لیڈر عمران خان کے درمیان نہایت اعلیٰ سطح پر خفیہ مذاکرات جاری ہیں۔ ابھی ان کی کیا سٹیج ہے اور کب تک رزلٹ پاسبل ہے، یا آپ کو دوبارہ ایجیٹیشن میں جانا پڑے گا اور پھر یہاں بہت بڑا تصادم ہوگا؟ پلیز ٹیل دی پیپل آف پاکستان what do you expect out of these negotiations, or you will have to move to the roads. دیکھیں میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم یہ بتایا تھا چوئی صاحب کہ ذرا اونچی آواز۔ پاکستانی امریکنز اور سارے پاکستانی، اور ہمارا لیڈر بھی پہلے دن سے ایک بات کر رہا ہے کہ پاکستان بھی میرا، فوج بھی میری، ادارے بھی میرے، اور یہی ہمارا بھی یہی فرم بلیو ہے کہ پاکستان بھی ہمارا، فوج بھی ہماری، ادارے بھی ہمارے، ٹھیک ہے۔ لیکن ایٹ دا سیم ٹائم، اور دوبارہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ہم تو کہتے ہیں کہ وہ ایک قدم آگے آئیں گے تو وہ دیکھیں گے پاکستانی قوم اور پاکستانی امریکنز اور اوورسیز پاکستانی 10 قدم آگے آئیں گے۔ جوئی صاحب، میں آپ نے ایک جو بات کی، بالکل الحمدللہ جی، میرے آج 26-27 سال امریکہ میں ہو گئے ہوئے ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ہمیں تو 26-27 سال پہ انڈین اخباروں نے اپنے فرنٹ پیج پہ کور کیا ہے مجھے، سجاد برکی صاحب کو، اور کیا کہہ کے کور کیا، کبھی ISI کے ایجنٹ، کبھی کس کا ایجنٹ۔ کیوں؟ کیونکہ جب آرٹیکل 370-35 اے ریووک ہوا، ہم نے فرنٹ لائن پہ آ کر، اور یہی جس آپ نے علی امین گنڈا پور کا نام لیا، اس کو ہم نے انوائٹ کیا، اس نے یہاں پر لیڈ کیا مودی کے خلاف پروٹیسٹ۔ ہیوسٹن میں بھی لیڈ کیا جہاں 17,000 بندہ باہر پروٹیسٹ کر رہا تھا۔ یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے باہر بھی اس نے لیڈ کیا جہاں 22,000 بندہ پروٹیسٹ کر رہا تھا۔ ہماری تو تصویریں لگا کر کے آل دا پرائم منسٹرز مین، میری، سجاد برکی صاحب کی، باقی لوگوں کی، انڈیا کے اخباروں نے، انڈیا کے سنڈے گارڈین نے، انڈیا ٹوڈے نے، میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ حسین حقانی جب یہاں پر بیٹھ کے سازشیں کر رہا تھا، یہی سجاد برکی صاحب ہیں، یہی جانی بشیر ہیں جنہوں نے جا کے ان کو کنفرنٹ کیا۔ تو ہم وہ لوگ ہیں۔ تو میں آپ کے اداروں کو یہ میسج دینا چاہ رہا ہوں کہ آپ کا، اور پاکستانی افواج کو میں یہ میسج دینا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی پاکستان کی یوتھ اور آپ کے اوورسیز پاکستانی خدا را اس چیز کو سمجھے، یہ آپ کی ایک فری اسٹینڈنگ آرمی ہے، آرمی تھی، اس کو آپ نے اپنے سے دور کر دی، یا آپ نے ایک بہت بڑی ایک یونٹ اپنی آپ سے آپ نے ناراض کر دی ہوئی ہے، اور خدا را اس کو اور ناراض نہیں کریں، جو گیپس آگے ہوئے ہیں اس کو برج کریں، ایک قدم آگے بڑھائیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں 10 قدم ہم لوگ آگے بڑھائیں گے اپنے ملک کی خاطر۔ اور کب تک عمران خان باہر آ رہے ہیں جیل سے؟ چوئی صاحب، اللہ کرے، مجھے تو امید ہے انشاءاللہ خان صاحب 2-3 ہفتے میں انشاءاللہ باہر آ جائیں گے، لیکن یہ جو پلاننگ کر رہے ہیں، جو ہمیں سننے میں آ رہا ہے کہ خان، یہ جو کل انہوں نے بولا ہے جی 2 دہشت گرد پکڑ لیے ہیں بنی ادھر اڈیالہ کے باہر سے، اور خان صاحب کو بنی گالہ موو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ بنی گالہ اگر خان صاحب کوئی جس طریقے سے موو کرنے کا سوچ رہے ہیں، وہ بڑی سیکیورٹی سچویشن بن جائے گی۔ وٹ آئی تھنک از کہ خان صاحب کو بری ہو کے باہر آنا چاہیے، خان صاحب کی اپنی پرسنل سیکیورٹی ہونی چاہیے۔ ہم یہ اگر کہہ رہے ہیں کہ بنی گالہ موو کر کے اپنی تھوڑی بہت سیکیورٹی دے دیں گے، نہیں، دیٹس اے سیکیورٹی تھریٹ۔ خان صاحب کو سارے کیسز سے بری ہونا چاہیے، کیونکہ سارے فیبریکیٹڈ کیسز ہیں۔ بالکل بری ہو کے انشاءاللہ خان 3 ہفتے میں خان صاحب انشاءاللہ ہم لوگوں کے درمیان ہوں گے۔ خان صاحب، اب یہاں پاکستان میں 4 مسائل ہیں بڑے، ایک جمہوریت، ایک الیکشن پہ ڈاکہ، ایک قانون کی حکمرانی، اور ایک انسانی حقوق کی خلاف ورزی۔ ان چاروں میں سے آپ کس پہ زیادہ کام کر رہے ہیں؟ کیونکہ یہاں تو انسانی حقوق کی بھی خلاف ورزی ہوئی ہے، یہاں تو آئین اور قانون کی حکمرانی بھی سوالیہ نشان ہے، جمہوریت بھی سوالیہ نشان ہے، اور الیکشن پہ ڈاکہ بھی سوالیہ نشان ہے۔ دیکھیں جی، میں آپ کو بتاؤں، اب جس طرح مجھے علی امین گنڈا پور بھی کل پرسوں خان صاحب سے مل کے آیا ہے، تو اس نے بھی مجھے ایک ہی چیز بتائی ہے کہ خان صاحب صرف ان کا سب سے بڑا کنسرن اس وقت ایک ہی کنسرن ہے کہ میرا جو ورکر اور اسپیشلی میری جو خواتین جیلوں کے اندر ہے ان کو باہر نکالو، مجھے بھی اس وقت چھوڑ دو۔
میری خواتین ورکرز کو جیلوں سے باہر نکالو، یہ ہماری ٹاپ پرائیورٹی ہے. تو اسی لحاظ سے میں آپ کو بتا رہا ہوں جو پاکستان میں پچھلے 24 مہینے میں ورسٹ ہیومن رائٹ وائلیشن ہوئی ہے، اور جو ہماری خواتین کے ساتھ جو ہماری چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا ہے پاکستان میں، ہم نے آج سے پہلے جنرل ضیاء کے دور میں بھی یہ چیزیں نہیں دیکھی. اس دور میں بھی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال نہیں کیا گیا. جو پچھلے 24 مہینوں میں یہ محسن نقوی کے انڈر اور یہ جو ساری چیزیں ہوئی ہیں، ہمارا اس وقت صرف ایک ہی ہے کہ جو ہوا ہے آگے یہ نہ ہو، اور جو ہوا ہے اس کا ہم نے حساب لینا ہے. جو ہماری خواتین ہماری ماؤں بہنوں کے ساتھ ہوا ہے، میں آپ کو یقین بتاؤں ہماری ٹاپ پرائیورٹی یہی ہے کہ ہم نے اس کا حساب لینا ہے. اس کے علاوہ ارشد شریف اور ہمارے جتنے آپ لوگ بھائی ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں، انشاءاللہ اس کا ہم نے حساب لینا ہے. اور اس کے بعد جو ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، انشاءاللہ جب تک میں آپ کو ایک چیز بتا دوں بڑی کلیئرلی، یہ اگر یہ سمجھتے ہیں نا کہ یہ اس طرح کی گورنمنٹ بنا کے اور 24 کروڑ کے ملک کو آگے چلا سکتے ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ ملک نہیں چلے گا. یہ چاہے SIFC بنا لیں، چاہے جو چیز بھی بنا لیں. انویسٹمنٹس کی میں آپ کو بات بتاتا ہوں. خان صاحب کے دور میں 3 سال میں ہم نے پاکستانی ڈائسپورا فنڈ کریٹ کیا تھا یہاں پر امریکہ میں. $3 بلین کی کمٹمنٹ لی تھی پاکستانی امریکن سے. آپ کو میں UPS کو پرسنلی، میں UPS کے پریزیڈنٹ کے ساتھ 2 دفعہ دبئی میں میٹنگ کی تھی، اور UPS کو میں پاکستان لے کے آیا تھا. اور مجھے ابھی پتا چلا ہے کہ یہ پچھلے 2 سال سے دوبارہ UPS کی منتیں کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان آ جائے. UPS پاکستان میں 2 دفعہ UPS کو پاکستان لے کے آیا، اور UPS آپ یقین کریں $1 بلین کی انیشیل فنڈنگ کر رہا تھا پاکستان میں، انویسٹمنٹس کر رہا تھا. بھاگ گئے ہیں وہ لوگ. میرا کمال نہیں تھا، وہ کمال تھا جو خان صاحب کی گورنمنٹ تھی. ایک دنیا کو پازیٹیو میسج جا رہا تھا. Amazon پاکستان آ گیا تھا، UPS پاکستان آ گیا تھا. تو یہ چیزیں، یہ SIFC یا چاہے جو کچھ بھی کر لیں، جب تک دنیا کو یہ نہیں بتائیں گے کہ ٹرو ڈیموکریسی ہے جہاں پر ہیومن رائٹس کو ویلیو کیا جاتا ہے، جب تک دنیا کو یہ میسج نہیں. اور یہ جو اب فارم 45 اور یہ جو اپلوڈ ہو رہا ہے، دنیا کے سامنے مذاق ہو رہا ہے. تو انویسٹمنٹ تو بھول جائیں، فورن انویسٹمنٹ. کوئی پاکستانی مجھے آج کوئی بولے کہ پاکستان میں تم اپنا 1 روپیہ بھی انویسٹ کرو، آپ میں سے کوئی نہیں کرے گا. آپ میں سے اس وقت کوئی پاکستان میں ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کرے گا؟ آپ میں سے ہر بندہ اس وقت یہی بولے گا، یار جتنے پیسے گھر میں پڑے جا کے ڈالر خرید دو، کچھ نہیں پتا جون میں 340 روپے کا ہو جائے. تو ہم انٹرنیشنل انویسٹمنٹ کیسے لائیں گے؟ ایک ریئلسٹک بات کرتے ہیں نا. آصم خان صاحب، ہم نے سنا ہے کہ امریکہ واشنگٹن میں ان کی کانگریس اور سینٹ میں بڑے پیمانے پر پاکستان کے ریلیٹڈ کوئی چیزیں اگلے کچھ دنوں میں ڈسکس ہونے والی ہے. آپ کی کیا اطلاع ہے اس پر؟ بالکل جوئی صاحب، بہت زیادہ پریشر ہے. آپ کو یہ چھوٹی چیز نہیں ہے. میں نے اپنی 26 سالہ جب سے میں امریکہ میں ہوں، میں نے ایسی کوئی موومنٹ نہیں دیکھی. اور میں دوبارہ پاکستانی امریکنز کو اور پاکستانی امریکن فزیشینز کو اسپیشلی میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ یہ جس طرح انہوں نے 2 دن میں 31 کانگریشنل لیڈرز کو اکٹھا کیا ہے. آپ کا کیا خیال ہے، یہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن دیکھ نہیں رہی کہ پاکستانی کس لیول پر پاکستانی امریکنز انگیج ہیں، اور یہ نومبر کے الیکشن میں کس طرح کنفرنٹ کریں گے؟ کیا بائیڈن ایڈمنسٹریشن کو میسج نہیں جا رہا؟ تو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے لیے وہ ملک اس بلا وقت صاحب اور ریحام شاہ، یہ میں آصف خان صاحب کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتا ہے. 1 سیکنڈ خان صاحب، بس ہم نے ختم کرنا ہے. کہ یہ میں ضرور کہوں گا کہ آپ کے اسی پبلک اوپینین کے پریشر کی وجہ سے امریکہ کی حکومت اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ بلینکٹ اپروول آف شہباز گورنمنٹ نہیں دے رہی، نمبر 1. اور نمبر 2، وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ جو دھاندلی ہوئی ہے اس کی تفتیش اور تحقیق ہونی چاہیے، اور الیکشن کی جو فراڈ ہوا ہے اٹ ول ناٹ گو ان اٹینڈڈ. یہ انہوں نے کافی ڈپارچر اور کافی کلائم ڈاؤن ہے میرے خیال میں. ڈو یو ایگری ود دس؟ بالکل 100% جوئی صاحب. اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ آپ اب دیکھیں گے کہ اب ایون پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی پاکستان کے بارے میں بڑی اسٹرانگ سٹیٹمنٹ دینے والے ہیں. یہ میرا آپ لوگوں سے وعدہ ہے. چلو وہ آگے پھر آپ سے دوبارہ کرتے ہیں. بالکل ناظرین، اسی طرح پاکستان کی سیاست میں کافی سریل سچویشن چل رہی ہے اور کافی کمپلیکس سچویشن چل رہی ہے. اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. تمام مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ.